अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं हसनैन कुरैशी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। मुद्दाई लाख बुरा चाहे तो क्या होता है, वही होता है जो मंजूर खुदा होता है। अली अमीन गंडापुर ने आज प्रोटोकॉल के साथ अडियाला जेल में इमरान खान से मुलाकात की और वही पुलिस जो कुछ अरसा पहले उसको गिरफ्तार करने के लिए उसके पीछे लगी हुई थी, आज उसके आगे भाग रही थी। इसकी डिटेल भी मैं आपको बताता हूं। उसके बाद जिनाह हाउस हमला केस में आज एक बहुत बड़ी पेशरफ्त हुई है और उससे यकीनन यही लगता है कि जिनाह हाउस हमला केस जो है वो ख़त्म हो गया है, उसको डिस्चार्ज कर दिया जज साहब ने। उसकी डिटेल भी मैं आपको बताता हूं। उसके बाद इमरान खान पीटीआई के जो चेयरमैन हैं, पाकिस्तानी अवाम के दिलों की धड़कन, उनकी आज जो है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में केसेस की समाअत हुई, उसकी डिटेल भी मैं आपको बताता हूँ। इनकी डिटेल से पहले आप दोस्तों ये गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, शुक्रिया। आज अली अमीन गंडापुर ने, जिन पर कुछ अरसा पहले सैकड़ों मुकदमात थे और पुलिस हर वक्त उसके पीछे लगी होती थी और उसको अरेस्ट भी कर लिया गया था और उसकी बाल और मूछें मूंड दी गई थी, लेकिन कुदरत को कुछ और ही मंजूर था। कुदरत ने उनको सुरखरू किया। इसीलिए कहते हैं कि मुद्दाई लाख बुरा चाहे तो क्या होता है, वही होता है जो मंजूर खुदा होता है। लेकिन कुदरत ने अली अमीन गंडापुर को सुरखरू कर दिया और आज वो वजीर आला KPK बनकर जो है वो गाड़ियों के प्रोटोकॉल में आ रहे हैं अडियाला जेल में। और ये कोई सोच सकता था कि यही अली अमीन गंडापुर, जिसको इतना टार्चर किया गया, उसके बाल मूंढे गए, उसकी तज़हीक की गई, क्या कल को ये वजीर आला बन जाएगा? तो बिल्कुल इसी तरह इंशाअल्लाह इमरान खान भी जल्द पाकिस्तानी अवाम के दरमियान होंगे और वजीर आज़म पाकिस्तान होंगे। कुदरत ने अली अमीन गंडापुर को सुरखरू किया। वजीर आला बनकर आज जब वो अडियाला जेल में पहुंचे तो पुलिस की गाड़ियां और सिक्योरिटी उनके आगे भाग रही थे और अडियाला जेल की पुलिस ने बगैर उनको रोके जल्दी जल्दी भाग कर दरवाजे खोल दिए और उनके विजुअल भी आप देख सकते हैं वीडियो की सूरत में। और भाग कर दरवाजे खोले और उनके आगे भागते रहे गाड़ी के। और जब वो अडियाला जेल में पहुंचे तो प्रोटोकॉल के साथ जो है गाड़ियां पुलिस की आगे पीछे थी उनकी। और अली अमीन गंडापुर ने इमरान खान से मुलाकात की अडियाला जेल में और मुलाकात के बाद उन्होंने सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए कहा कि हम इमरान खान की जल्द रिहाई के लिए हर मुमकिन कोशिश करेंगे और इमरान खान से मुशावरत के बाद मैंने अपनी काबीना तश्कील दे दी है और जल्द हम उसका ऐलान कर देंगे। उन्होंने कहा कि इमरान खान के विजन से सूबा चलाऊंगा और मेरी प्रियॉरिटीज़ सूबे में इंसाफ, दहशतगर्दी का खात्मा, अमन लाना, गुर्बत का खात्मा, ये मेरी अव्वलीन तरजीह होंगी। उन्होंने कहा कि जल्द इंशाअल्लाह माह रमज़ान से पहले पहले हम हेल्थ कार्ड शुरू कर देंगे और माह रमज़ान में 10 लाख घरों को हम 10-10 हज़ार रुपये माह रमज़ान के शुरू में दे देंगे। और उन्होंने ये भी कहा कि इमरान खान के हुक्म से इंशाअल्लाह हम इस इतवार को अपने वोटों की मैंडेट चोरी और जो मखसूस नशिस्तें हमसे छीनी गई हैं उनके खिलाफ पूरे पाकिस्तान में एहतजाज करेंगे और अपने सूबे में मैं उस एहतजाज की क़ियादत करूंगा, लीड करूंगा। और ये वो कहते हैं कि जुल्म की एक हद होती है, नाइंसाफ़ी की एक हद होती है। जब आप उस हद को क्रॉस करते हैं तो यकीनन फिर वो जुल्म भी ख़त्म हो जाता है, वो नाइंसाफ़ी भी ख़त्म हो जाती है, वो बददियानती भी ख़त्म हो जाती है। और ये इलेक्शन कमीशन जो कि PDM का आला कार बनकर हर फैसले PDM के साथ का हक में कर रहा है और इमरान खान के खिलाफ कर रहा है, तो यकीनन ये जुल्म ख़त्म होगा और ये उसकी बददियानती उसके गले पड़ेगी। अब ये जो मखसूस नशिस्तों का मामला है कि मखसूस नशिस्तें हर पार्टी के जितने कैंडिडेट होते हैं उस लिहाज से मिलती हैं। तो अब इमरान खान के जो कैंडिडेट हैं उन्होंने एक जमात को ज्वाइन कर लिया है तो उसके लिहाज से उनका हक बनता है मखसूस नशिस्तें। लेकिन इलेक्शन कमीशन चूंकि वो बददियानत बना हुआ है और हर मामले में उसकी बददियानती सामने है तो उन्होंने मखसूस नशिस्तें रोक दी हैं और रोकने के बाद कल फैसला सुनाया कि वो हम जी बाकी पार्टियों में बांट देंगे, जैसे कोई खैरात हो, ये मखसूस नशिस्तें ना हो बल्कि इसके बाबा की खैरात हो, इसके अब्बा की सीटें हों कि ये जिसको भी बांटता फिरे। यकीनन PTI ने इसी के खिलाफ, क्योंकि ये जुल्म जब इसकी बददियानती बढ़ती जा रही है तो उसके खिलाफ मुल्क गिर एहतजाज की कॉल दे दिया। और इस एतवार को अली अमीन गंडापुर ने कहा कि मैं अपने पिशावर में सूबे में उसकी क़ियादत करूँगा।
اس کے بعد جناح ہاؤس جلاؤ گھراؤ کیس جس میں بہت سے لوگوں کو گرفتار کر دیا گیا، جی جناح ہاؤس کی بے حرمتی کی گئی ہے۔ اس سے پہلے کسی پاکستانی کو بھی اس جناح ہاؤس کا کوئی پتہ نہیں تھا، اور یہ ایک اچانک سے ایک، جس طرح کوئی پوری دنیا میں کوئی عجوبے نکلتے ہیں، اچانک سے ایک عجوبہ جناح ہاؤس نکل آیا اور بہت سے لوگوں کو اس میں گرفتار کر لیا گیا۔ لیکن آج جناح ہاؤس جلاؤ گھراؤ کیس میں گرفتار 21 ملزمان کی ضمانتیں منظور ہو گئی ہیں۔ انسداد دہشت گردی کے جج محمد نوید اقبال نے ان 21 ملزمان کی ضمانتیں منظور کی ہیں اور ان کو رہا کرنے کا حکم دیا ہے۔ تو اس سے یقیناً یہ سب کیسز بوگس اور فراڈ کیسز وقتاً فوقتاً ختم ہوتے جائیں گے اور عمران خان سرخرو ہوگا۔ اس کے بعد آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں عمران خان کے 2 کیسز کی سماعت ہوئی۔ ایک سائفر کیس جس میں عمران خان اور شاہ محمود قریشی کو سزا سنائی گئی، اور جسٹس عامر فاروق اور جسٹس میاں گل حسن پر مشتمل ڈویژنل بینچ نے سماعت کی۔ پراسیکیوشن نے پہلے تو اپنی تیاری نہ ہونے کے لیے وقت مانگ لیا، پچھلے پیشی پر بھی انہوں نے یہی کہا تھا کہ ہماری تیاری نہیں ہے، اور پراسیکیوشن نے کہا کہ ہمیں پیپر ورک تیار کرنے دیا جائے، کیونکہ یہ ان کو پتہ ہے کہ ہمارے کیسز کے اندر کچھ نہیں ہے، تو یہ بار بار تیاری کے لیے وقت مانگتے ہیں کہ جی ہمیں تیاری کے لیے ٹائم دیا جائے ہمارے پاس، کیونکہ سزائیں تو یہ جج بشیر سے یا سنا چکے ہیں، لیکن اب چونکہ ہائر کورٹ میں ان کے پاس کوئی دلائل ہی نہیں ہے، کوئی ثبوت ہی نہیں ہے، تو یہ بار بار اس ڈیلینگ ٹیکٹک یوز کر کے کیس کو آگے سے آگے بڑھانے کا کہتے ہیں کہ جی آج بھی ہماری پچھلی پیشی پر بھی انہوں نے یہی کہا کہ ہماری تیاری نہیں ہے، ہمیں وقت دیا جائے، حالانکہ وہ سارے ثبوت پہلے دے چکے ہیں، آپ کی تو تیاری تھی، آپ تو عمران خان کو سزا سنوا چکے ہیں، اب آپ کے پاس وہ ساری چیزیں موجود ہیں، ثبوت جو آپ پہلے لوئر کورٹ کو کہ جج جس کو آپ نے خرید کر اس سے فیصلہ کروا لیا، تو آپ کے پاس وہ ثبوت موجود ہے، اب آپ کے لیے تیاری کے لیے کیا آپ کو ٹائم چاہیے؟ پچھلی پیشی پر بھی یہی کہا گیا، آج بھی یہی وقت مانگا گیا، جی ہمیں وقت دیا جائے، لیکن جو جج صاحبان انہوں نے اس کو انہوں نے پراسیکیوشن کی یہ استدعا مسترد کر دی اور دلائل شروع کرنے کا کہہ دیا، جس سے عمران خان کے وکیل بیرسٹر سلیمان صفدر نے دلائل دیے اور تقریباً 1 گھنٹہ تک اپنے دلائل دیے، کیونکہ ان کے پاس تو سارے دلیلیں ہیں، ان کے پاس تو سارے ثبوت ہیں، اور انہوں نے تقریباً 21 خامیاں جو اس کیس میں تھیں ان کو پوائنٹ آؤٹ کیا، اور ججز صاحبان کو اس پر بار بار اپنی جو ان کے کیسز میں خامیاں تھیں ان کو پوائنٹ آؤٹ کر کے جج صاحب کی توجہ دلائی۔ تو اس کے بعد سوموار تک اس سماعت کو ملتوی کر دیا گیا ہے۔ تو عمران خان کے وکلاء پر امید ہیں کہ اگر اسی طرح سے سماعت 2-3 بار بھی ہو گئی تو یہ سائفر کیس بالکل ختم ہو جائے گا اور عمران خان کو اس میں رہائی مل جائے گا، اور اسی طرح باقی توشہ خانہ کیس یا عدت میں نکاح کیس، یہ اس کے کوئی کیسز ہی نہیں ہے۔ ان کے وکلاء کا کہنا ہے کہ بس 2-3 پیشیوں پر اسلام آباد ہائی کورٹ میں یقیناً یہ سارے کیسز اڑ جائیں گے اور عمران خان کو رہائی مل جائے گی۔ اور یہ جو ڈیلینگ ٹیکٹک ہے یہ کب تک کام آئیں گے؟ جو پراسیکیوشن ہے وہ بار بار ڈیلینگ ٹیکٹک یوز کر کے جی ہمیں ڈیلے کیا جائے، ہمیں مزید وقت دیا جائے، تو یہ نہیں چلے گا۔ آپ کا کھیل ختم ہو چکا ہے، اور انشاءاللہ جلد سے جلد عمران خان پاکستان کی جان، پاکستان کی شان، پاکستان کی عوام کے درمیان ہوں گے۔ عمران خان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔ اللہ حافظ۔